मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का छठा इजलास आज होगा। चीफ इलेक्शन कमीशन की ज़ेर सदारत इजलास में हतमी फैसला होने का इम्कान। माहिरीन कानून सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले से मुतालिक मुख्तलिफ ऑप्शंस पर ब्रीफिंग देंगे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। दरख्वास्त में तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद रोकने की इस्तदा। लाहौर हाई कोर्ट में कॉज दिस मंसूख। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के खिलाफ समाअत ना हो सकी। पंजाब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स और इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने हामिद खान का एतराज मुस्तरद कर दिया। कहा, आपने खुद को अलहदा करना है तो कर लें। हामिद खान कमरा अदालत से वापस रवाना हो गए। लाहौर में अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज। वजीर आला केपी ने राइफल से सियालकोट इंटरचेंज पर गाड़ियों पर हमला किया। मतन के मुताबिक अली अमीन गंडापुर और शाहिद खटक तोड़ फोड़ के लिए उकसाते रहे। बुलवाइयों ने टोल प्लाजा के केबिन और सीसीटीवी कैमरा तोड़े। हमले के दौरान मुतादिद पुलिस एहलकार जख्मी हुए। वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई के मिलिट्री ट्रायल का फैसला नहीं किया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल की इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाही। अदालत ने मुमकिना मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ दरखास्त निपटा दी। रावलपिंडी में 28 सितंबर को पीटीआई का जलसा। मकामी क़यादत ने डीसी रावलपिंडी के पास दरख्वास्त जमा करा दी। लियाकत बाग या भट्टा चौक में जलसा करने की इजाजत मांग ली। परवेज इलाही का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकाल दिया गया। सरकारी वकील की रिपोर्ट पर लाहौर हाई कोर्ट ने दरखास्त से निपटा दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का 5 रोजा दौरा अमरीका। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के इजलास से खिताब करेंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने समिट ऑफ द फ्यूचर से खिताब में कहा, फलस्तीन तनाज़े के हल तक दुनिया में इस्तेहकाम नहीं आ सकता। अता तारड़ कहते हैं, पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में अमन का ख्वाहा है। फलस्तीनी भाइयों के लिए हर मुमकिन मदद फराहम कर रहे हैं। IMF से $7 अरब नए कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड कल जायजा लेगा। पाकिस्तान $2 अरब का फाइनेंसिंग गैप पूरा करने की यकीन दहानी करा चुका है। बिजली की कीमतों में बार बार इजाफा। पावर सेक्टर का गर्दिशी कर्जा 28 खरब रुपए तक पहुंचने का खदशा। रवा साल गर्दिशी कर्जों में 417 अरब रुपए का इजाफा मुतवक्के। ये इजाफा आलमी मालियाती फंड को दी गई यकीन दहानियों के खिलाफ होगा। खैबर पख्तूनख्वा में बेरोजगारी उरूज पर। PhD होल्डर्स भी क्लास 4 के चपरासी की नौकरियों के लिए दरखास्तें देने लगे। DI खान में एक असामी पर PhD और मास्टर डिग्री होल्डर्स की दरखास्तें जमा हुई। सूबाई वजीर एहसानुल्लाह का KP असम्बली में इंकशाफ। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट ने मुनाल रेस्टोरेंट को मसमार कर दिया। 18 साल बाद रेस्टोरेंट बंद होने से 700 से ज्यादा मुलाजमीन बेरोजगार हो गए। कराची के इलाके सदर में नोमान सेंटर में आग लग गई। फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ। धुआं भरने से आग बुझाने में मुश्किलात का सामना। इस्लामाबाद के थाना संजानी में 30 अगस्त को 3 शहरियों को हब्से बेजा में रखने का इल्जाम साबित। SHO गिरफ्तार। DSP करनौल और तफ्तीशी अफसर मुअत्तल। SP से वजाहत मांग ली गई। IG इस्लामाबाद ने तहकीकाती रिपोर्ट हाई कोर्ट में जमा करा दी। चुनिया में चोरी की वारदात। शोर मचाने वाली खवातीन पर तशद्दुद। डाकू को पकड़ने वाला पड़ोसी फायरिंग से जाबाहक हो गया। एक चोर पकड़ा गया, साथी फरार। बूरेवाला में तेज रफ्तार ट्रक ने फर्स्ट एयर की तालिबा को कुचल डाला। ट्रक ड्राइवर फरार। मुतवफ्फिया अक्सा नवाज रिक्शा ड्राइवर की बेटी थी। वालिदैन गम से निठा। ड्रामे में नजर आने वाली पेंटिंग्स फेरियर हॉल में मौजूद हैं। सैफी सुमरों की पेंटिंग्स 2017 में गायब नहीं हुई थी। तहकीकाती कमेटी की रिपोर्ट वजीर सकाफत सिंध को पेश। रिपोर्ट के मुताबिक आर्टिस्ट ने अपनी पेंटिंग्स वापस लेने में दिलचस्पी जाहिर नहीं की। मामला गलतफहमी की बुनियाद पर बढ़ गया।
امریکہ کا مالم جبہ میں دہشت گرد حملے پر اظہار تشویش۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستانی عوام نے دہشت گردی میں بہت نقصان اٹھایا ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسرائیلی ہٹ دھرمی نے عالمی امن کو خطرے میں ڈال دیا۔ نیتن یاہو غزہ کو ہزاروں فلسطینیوں کی شہادتوں کے بعد لبنانی عوام کے خون کے پیاسے بن گئے۔ لبنان میں فضائی حملوں سے شہادتوں کی تعداد 492 ہو گئی۔ بیروت اور جنوبی لبنان پر بمباری سے 1645 افراد زخمی، شہداء میں 35 بچے اور 58 خواتین بھی شامل۔ اسرائیل کا لبنانی شہریوں کو گھر خالی کرنے کا حکم۔ نیتن یاہو کا کہنا ہے حزب اللہ نے گھروں میں اسلحہ چھپایا ہوا ہے۔ شاطر اسرائیل کی جانب سے ایرانی ایٹمی تنصیبات پر حملے کا خدشہ۔ ایران نے ایٹمی اور میزائل تنصیبات کی سیکیورٹی بڑھا دی۔ عملے کے مواصلاتی ڈیوائسز کے استعمال پر پابندی عائد، مواصلاتی ڈیوائسز کی بھی جانچ پڑتال۔ اسرائیل سے روابط کے شعبے پر اہم ایرانی حکام سے تحقیقات۔ اسرائیل نے شمالی غزہ کو فوجی علاقہ بنانے کی حکمت عملی بنا لی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے فلسطینیوں کی بے دخلی کا فیصلہ کر لیا۔ غزہ میں پناہ گزین کیمپس اور اسکولوں پر بمباری، مزید 24 فلسطینی شہید ہو گئے، 60 زخمی۔ دیر البلح میں خاتون 4 بچوں سمیت شہید۔ غزہ میں شہداء کی تعداد 41,400 سے زائد ہو گئی۔ حماس کے سربراہ یحییٰ سنوار خیریت سے ہیں۔ غزہ میں حماس کی سیاسی اور عسکری قیادت سے رابطے میں ہیں۔ حماس نے اسرائیلی پروپیگنڈے کو سفید جھوٹ قرار دے دیا۔ ترجمان ڈاکٹر خالد قدومی کے مطابق یحییٰ سنوار اسرائیل کے خلاف مزاحمت کی قیادت کر رہے ہیں۔ جھوٹی خبریں پھیلانے کا مقصد فلسطینی عوام کے حوصلے پست کرنا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اور اماراتی صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان کی ملاقات۔ اسرائیل لبنان کشیدگی کم کرنے پر تبادلہ خیال۔ غزہ میں جنگ بندی کی کوششوں پر بھی بات چیت۔ جو بائیڈن کہتے ہیں اسرائیل لبنان کشیدگی کم کرنے کے لیے مستقل کام جاری ہے۔ So I want to thank you all for being here. And now, who am I introducing next? Who's next? Yes. The Prime Minister of the Republic of India. امریکی صدر جو بائیڈن پریس کانفرنس کے دوران بھارتی وزیر اعظم کا نام بھول گئے۔ ڈیلاویئر میں اسٹیج پر بیٹھے نریندر مودی کو بلاتے وقت نام یاد نہ رہا۔ خفت مٹانے کے لیے کہا ہو از دا نیکسٹ۔ مودی خود ہی اٹھ کر بائیڈن کی طرف چل پڑے۔ امریکی صدارتی الیکشن کی گہما گہمی میں اضافہ۔ سوئنگ اسٹیٹس کے الیکشن پولز میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کیملا ہیرس پر سبقت مل گئی۔ سروے میں ایریزونا، جارجیا اور نارتھ کیرولائنا میں ٹرمپ کا پلڑا بھاری۔ گزشتہ الیکشن میں ٹرمپ جارجیا میں 1200 ووٹوں سے ہار گئے تھے۔ مشیگن کے شہر ہوم ٹاؤنلیک کے مسلمان میئر عامر غالب بھی ٹرمپ کے حامی۔ منگولیا میں ورلڈ 6 ریڈ اسنوکر چیمپئن شپ کے مقابلے جاری۔ پاکستان کے اسجد اقبال سیمی فائنل میں پہنچ گئے۔ کوارٹر فائنل میں دفاعی چیمپئن مائیکل جارجیو کو 2 کے مقابلے میں 5 فریمز سے اپ سیٹ شکست۔ آج شام سیمی فائنل میں اسجد کا مقابلہ بھارتی ٹوئسٹ سے ہوگا۔